जन्नत नुमा है, जिनकी गोद में गंगा जमुना की रवानी, कोसी सतलज की जवानी है। लाल किला और जामे मस्जिद की मजबूती और पाकीज़गी है। ताजमहल की खूबसूरती, ऊंचे ऊंचे पहाड़, मनमोहन झीलें और आबशार झरने हैं, जिसमें मुख्तलिफ मजहबों, मिल्लत, दीनों, धर्म के मानने वाले रहते हैं। कोई एक खुदा परमेश्वर की इबादत करता है तो कोई सैकड़ों देवी देवताओं के आगे सर झुकाता है, कोई पत्थरों को पूजता है तो कोई दरख्तों के सामने अपना सर तस्लीम खम करता है। इसी धरती ने बड़े बड़े बापुओं को जन्म दिया है। हजारों तारीख साल उलमा सुलहा की परवरिश और बर्दाश्त की है और तहजीब और साइंस का आला मेयार दिया है। मुझे इस मुल्क के जर्रे जर्रे से प्यार है, इसकी मिट्टी और सब्जे से प्यार है, इसके ऊंचे ऊंचे पहाड़, मनमोहन झीलें और आबशार झरनों से प्यार है। इसकी इस्मत व इफ़्फ़त को हम अपनी जिम्मेदारी समझते हैं, क्योंकि मेरे नबी ने भी वतन से प्यार किया था। जब आप मक्के से निकले थे तो आपने कहा था, या मक्का मा अत्यबक मिन बलदिन व अहब्बकी इलैया, ऐ मक्का तू मुझे कितना प्यारा है, तू मुझे कितना महबूब है। आज अगर मेरी कौम मुझे ना निकालती तो मैं तुम्हें छोड़कर कभी ना जाता। मेरे भाइयों, जब हम हिंदुस्तान की तारीख पर नजर डालते हैं तो हमें पता चलता है कि हमारे अकाबरीन ने ऐसी ऐसी वफादारी का सबूत पेश किया था, जिसको दुनिया देखकर हैरान रह गई थी। ये लोग इन मुशक्कतों को बर्दाश्त करना पड़ा था, लेकिन यहाँ के मालिक बन बैठे और बाशिंदगान हिंद पर तरह के जुल्म सितम के पहाड़ तोड़े जाने लगे। तो इस नाजुक दौर में जिन्होंने इल्मी और अमली बगावत बुलंद किया था वो मुहद्दिस कबीर नाजिश वतन शाह अब्दुल अजीज बिन वलीउल्लाह मुहद्दिस दस्तगीर थे। उन्होंने 1857 की जंग आज़ादी में दो अंग्रेजों ने 14,000 उलमाए किराम को तख्तेदार पर लटका दिया। दिल्ली की चांदनी चौक से लेकर पेशावर की जामे मस्जिद तक कोई भी ऐसा दरख्त नहीं था जिस पर उलमा की गर्दनें न लटकी हो। उलमा के जिस्म मुबारक को तांबे से दागा गया और लाहौर की वो जामे मस्जिद जिसके तन में अंग्रेजों ने फांसी का फंदा बनाया था, उनमें एक दिन 80 उलमाए किराम को फांसी दे दी जाती थी। चुनांचे आजादी के तवील अरसे के बाद 2014 में एक जालिम पार्टी का लीडर इक़्तिदार में आया है और ये अपनी दौर इक़्तिदार में हिंदुस्तानी अवाम को आपस में लड़ाकर हिंदू मुस्लिम के दरमियान नफरत की दीवार खड़ी करके हुकूमत कर रही है। मुसलमानों को मिटाने की कोशिशें की जा रही है, मुसलमानों की नस्लकशी की जा रही है, इनके मसाजिद और मकातिब, महल्लात और कलात, मकामात मुक़द्दसा पर नाजायज़ कब्जा किया जा रहा है। जबकि हमारा संविधान कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया आर्टिकल 15 में कहता है, the state shall not discriminate against any citizen on grounds only of religion, sex, caste, place of birth, के धर्म, नस्ल, जात के नाम पर कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। मुसलमानों को हक़ारत की नजर से नहीं देखा जाएगा, इनके मस्जिद और इबादत गाहों को मिसमार नहीं किया जाएगा। मेरे भाइयों, याद रखो, आज तो ये सिर्फ हमारी इबादत गाहों पर हमला कर रहे हैं, कल हमारी इबादत पर हमला करेंगे। आज तो ये सिर्फ हमारे मसाजिद पर हमला कर रहे हैं, कल हमारी तालीम पर हमला करेंगे। आज तो ये सिर्फ हमारे अखलाक व किरदार पर हमला कर रहे हैं, कल हमारे वजूद पर हमला करेंगे। और सुन लो जालिम हुक्मरानों, तुम मेरे इस अशार को कि जुल्म करती है जवानी भी नहीं मांगोगे, कि जुल्म करती है जवानी भी नहीं मांगोगे, खून में अपनी रवानी भी नहीं मांगोगे। और मेरे मिट्टी के घरों पे बरसने वालों, और मेरे मिट्टी के घरों पे बरसने वालों, मैं जो गरजूंगा तो पानी भी नहीं मांगोगे। अगर एक तरफ मुस्लिम तलबा को वंदे मातरम, जय श्री राम, भारत माता की जय का नारा लगाने पर मजबूर
کیا جا رہا ہے تو دوسری طرف ہمیں پاکستان نواز کرا دیا جا رہا ہے، دہشت گردی کا الزام لگایا جا رہا ہے، مسلمانوں کو ڈرانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ لیکن میں ان تمام ظالم حکمرانوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ ہندوستان کا مسلمان نہ کل ڈرا تھا، نہ ہم آج ڈرے ہیں، اور نہ رہتی دنیا تک کبھی کسی سے ڈرنے والے ہیں۔ اور دہشت گردی کا الزام لگانے والے سن لو، اگر اسلام پہ مرنا دہشت گردی ہے تو میں دہشت گرد صحیح، اگر قرآن پہ عمل کرنا دہشت گردی ہے تو میں دہشت گرد صحیح، اگر مصطفیٰ کی سیرت پہ چلنا دہشت گردی ہے تو میں دہشت گرد صحیح، اگر مساجد کی حفاظت کرنا دہشت گردی ہے تو میں دہشت گرد صحیح، اگر سنویدھان کو بچانا دہشت گردی ہے تو میں دہشت گرد صحیح، اگر ابو بکر کی عدالت پہ مرنا دہشت گردی ہے تو میں دہشت گرد صحیح۔ کسی شاعر نے کہا تھا کتاب سادہ رہے گی کب تک، کبھی تو آغاز باب ہوگا، کہ کتاب سادہ رہے گی کب تک، کبھی تو آغاز باب ہوگا، جنہوں نے بستی اجاڑ ڈالی کبھی تو ان کا حساب ہوگا۔ لیکن میں پوچھنا چاہتا ہوں ان تمام سیکولر پارٹیز اور پارلیمنٹ میں بیٹھنے والے حکومت کے ذمہ داروں سے، بتاؤ 1992 میں بابری مسجد کو شہید کرنے والا کون تھا؟ مہاتما گاندھی کو مارنے والا کون تھا؟ راجیو گاندھی کو مارنے والا کون تھا؟ جامعہ ملیہ اسلامیہ پر حملہ کروانے والا کون تھا؟ سنبھل میں 5 مسلمانوں پر گولیاں چلانے والا کون تھا؟ طاہر حسین شفاء الرحمان کو جیل میں ڈالنے والا کون تھا؟ اور سن لو ظالم حکمرانوں، جب تک ہم زندہ ہیں یہ دنیا قائم اور آباد ہے، جب ہم نہیں تو دنیا بھی نہیں۔ اور یاد رکھو ظالم حکمرانوں اور میرے بھائیوں، خاص طور سے تم میری اس بات کو یاد رکھنا، میں پوری ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں، اگر بابا صاحب امبیڈکر اس کانسٹیٹیوشن کو نہیں بناتے تو یہ ملک اب تک ہندو راشٹر بن جاتا، اور یہ ملک اب تک ہندو راشٹر نہیں بنا تو ان میں بہت سارا رول بابا صاحب امبیڈکر کا ہے۔ اور میرے بھائیوں تم یاد رکھو، آج تمہاری عزت و آبرو کے امتحان کا وقت آ چکا ہے۔ آج تاج محل کی وہ پرشکوہ عمارت تم سے فریاد کر رہی ہے، آج لال قلعہ کی وہ تمہیں پکار پکار کر کہہ رہی ہے، آج وہ مسلم خواتین جن کی عزت و آبرو کو پامال کیا گیا تھا وہ تمہیں پکار پکار کے کہہ رہی ہے نوجوانوں تم بیدار ہو جاؤ، اپنے اندر انقلاب پیدا کرو، اپنی تقدیر کو سنوارو، اور جب بھی وقت آئے تو مرد مجاہد کی طرح یہ کہتے ہوئے میدان جہاد میں کود پڑو کہ باطل سے ڈرنے والے، کہ باطل سے ڈرنے والے، اے آسمان نہیں ہم 100 بار کر چکا ہے تو امتحان ہمارا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔